बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे, ज़बरदस्त होंगे। और कल ट्रेडिंग भी आप लोगों ने की होगी। कल की बात करते हैं। सबसे पहले कल हमने जो कल भी हमने बताया था कि हमने सेलिंग में रहना है, और सेलिंग को ही हमने अपना पैटर्न बनाया था। अपना जो हमने गाइडलाइन दी थी वो सेलिंग की तरफ ही दी थी। और हमारा टारगेट 2030 और 32 के दरमियान था। लेकिन कल जो मार्केट थी वो 2030 पर पहले नहीं आ सकी। फर्स्ट सेशन की बात कर रहा हूँ। अमेरिकन टाइम में आने के बाद तो वो काफ़ी ऊपर भी गई है। लेकिन कई बच्चों ने, क्योंकि आप देख लें स्क्रीन पर, मेरे ग्रुप में तकरीबन 51 लोग हैं और माशाल्लाह सब ही काफ़ी अच्छे और समझने वाले लोग हैं, काफ़ी समझदार लोग हैं और समझदारी से करते हैं। तो कई लोगों ने उन्होंने 2026, 28, 27 से सेलिंग ले ली थी और उनको ठीक मुनाफा भी हो गया। लेकिन कल मार्केट जो थी वो 2009, 8, 7, 5 यहाँ तक तो लाजमी जानी चाहिए थी, लेकिन नहीं गई। उसकी वजह ये है कि देखें, एक होता है फंडामेंटल न्यूज़ जो कि आपको ऑलरेडी पता होती है कि आज इस पर बात होगी या ये चीज़ निकलेगी। एक होती है जो कि बिल्कुल अचानक आती है, जिसको हम कहते हैं तुक्का। ठीक है, जिसको हम अपनी ज़बान में तुक्का कहते हैं। यानी कि अगर फ़र्ज़ करें मैंने एक चीज़ में बाइंग ले ली है और मैं कहता हूँ जी बाइंग लेनी चाहिए। बाइंग मैंने ले ली है, सारे टेक्निकल एनालिसिस उलट हैं, तमाम फंडामेंटल्स जो रिज़ल्ट्स हैं वो उलट हैं, लेकिन मैं बाइंग की तरफ चिमट गया हूँ और मैं ज़िद पर अड़ गया हूँ या मैंने तुक्का लगा दिया है और अचानक कोई ऐसी न्यूज़ आ जाती है जो कि फंडामेंटली गोल्ड को बुलिश कर देती है और काफ़ी बुलिश कर देती है, तो मेरा तुक्का फिट हो जाता है और मुझे असल में मेरी सुनी जाती है। अल्लाह ताला मेरी सुन लेता है और कोई बात नहीं होती। तो कल कुछ ऐसे ही हुआ। कुछ यूक्रेन का मसला था जिसमें कोई ऐसी खबर थी कि भाई रशिया में कोई इन्वेडिंग होगी। लेकिन मकसद ये है कि हमारा काम तो ये है कि आपको जो सामने सामने चीज़ें नज़र आती हैं, हम सिर्फ पहले वो उसी पर ही अपनी वीडियो तरतीब दे लेते हैं और जो ग्रुप के अंदर लोग होते हैं उनको हम जो है साथ साथ गाइड करते रहते हैं। 2000 जब अचानक तेज़ी से इसने ऊपर जाना शुरू किया, क्योंकि कल फिर उसके बाद तो ट्रेड मिलना मुश्किल थी। मेरा वही टारगेट था कि भाई ऊपर आएगी तो फिर हमने सेलिंग लेनी है। तो लगता था कि बस आज पुरसकून सो जाएंगे, ट्रेड फिर गोल्ड में अब दोबारा नहीं मिलेगी। तो खैर अचानक जब तेज़ी से ऊपर बढ़ना शुरू हुई तो मैंने फौरी तौर पर ये मैसेज किया अपने ग्रुप के अंदर, जो कि बच्चे बड़े आराम से समझ जाते हैं। अब तो एक दो दिन में ही मेरी बात को समझना शुरू हो जाते हैं। ग्रुप के अंदर ब्रॉडकास्ट ग्रुप है, मैंने मैसेज चला दिया कि आपने 2032 से ऊपर हमारा टारगेट तो आ गया है, लेकिन आपने बड़ी और बेहतर जगह से कोशिश करें लें, लेकिन एसएल लाजमी लगाइएगा। एसएल का इसलिए कहा था कि अगर खुदा न खास्ता ये खबर यानी कोई भी चीज़ जो कि इफ़ेक्ट कर रही है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर जाए मार्केट को, तो फिर ये कुछ भी हो सकता होता है। भाई ये गोल्ड है और मार्केट है, तो इसमें कोई किसी मालिक तो हम हैं नहीं, जो हम कह दें तो वही हो जाए, ऐसी बात नहीं है। तो बच्चों ने किसी ने 2036 से, किसी ने 2038 से, माशाल्लाह बड़े समझदारी से उन्होंने, किसी ने 2035 से भी, 34-35 से भी लिया और ज़बरदस्त उन्होंने लेके वो बैठ गए। लेकिन लगातार मार्केट जो थी वो ऊपर की तरफ जाती रही। एसएल जो है वो एक दो का मेरा ख्याल है हिट हुआ है, बाकी सब का एसएल जो है वो बचा हुआ है, क्योंकि अच्छा हैंडसम जो है एसएल उन्होंने लगाया था। अब उसके बाद अब ये 2035 पे आ गई है, तो इंशाल्लाह उनका जो है वो नुकसान नहीं होगा
اور بلکہ یہ جو منڈے کو کھلے گی تو انشاءاللہ ان کو یہ اس کا فائدہ ہی حاصل ہوگا. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ گولڈ کو بڑا اچانک بڑھا دیتی ہیں. گولڈ اچانک اتنا زیادہ بڑھ گیا. اچھا کچھ لوگ جو ایسے تھے، کل رات کو بھی مجھے فون آیا کہ بھئی گولڈ بیچ دینا چاہیے، خرید لینا چاہیے. بات یہ ہے کہ یہ جو نیوز ہیں اس کا امپیکٹ بس آ گیا، میری نگاہ میں ابھی آ گیا بس. اب یہ 2 دن میں تو خیر اور بھی پتہ چل جائے گا، کلیئر ہو جائے گی بات، لیکن بس اس کے بعد یہ گولڈ پھر نیچے آئے گا. تو کئی لوگوں نے پینک میں کہ بھئی گولڈ بڑھ رہا ہے بڑھ رہا ہے بڑھ رہا ہے، وہ خرید بھی لیا ہے. تو یہ میرے خیال میں مناسب نہیں تھا کہ بڑی تیزی سے ایک دم خریداری کر لی جائے. اور جس نے مجھ سے مشورہ کیا میں نے تو اسے منع کر دیا کہ بھئی گولڈ ابھی نہیں خریدنا. ہاں اگر آپ سیل کرنا چاہتے ہیں تو اپنا 25 to 50% جتنا بھی آپ کا دل کرتا ہے وہ آپ سیلنگ کر لیں، اپنا پروفٹ ٹیکنگ کر لیں، لیکن اس طرح نہ کیجئے کہ آپ جو ہیں وہ اپنا کوئی خطرے میں آ جائیں، بھئی آپ کے لیے پرابلم تھوڑی سی بن جائے. اچھا دوسری بات یہ کہ جو گروپ ہے آپ اس میں شامل ہونا چاہیں تو ضرور آپ شامل ہوں. انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ آپ کو نقصان نہ ہو، آپ کو فائدہ ہی ہو، لیکن یقیناً اس کا کوئی وعدہ نہیں ہے. کئی بچے مجھ سے پوچھتے ہیں کہ یار پر منتھ ہم کتنا کما لیں گے، تو بھائی میں نہیں کہہ سکتا آپ پر منتھ کتنا کما لیں گے یا پر منتھ کتنا اجاڑ دیں گے، یہ کوئی پتہ نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ ہم اپنی جو عقل ہے وہ زیادہ سے زیادہ استعمال کر کے آپ کو اچھے سے اچھا بتانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو اچھے سے اچھا گائیڈ لائن دینے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو گائیڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہزاروں چینل ہیں جن میں سے 5-10 تو میں بھی دیکھتا ہوں، بہت اچھے چینل ہیں، بہت اچھے طریقے سے سمجھاتے، بہت اچھے طریقے سے بتاتے ہیں. آپ بھی چینلز بھی دیکھیے، آپ بھی لوگوں سے جو ہے وہ نیٹ پر ہی میل ملاقاتیں کریں اور انشاءاللہ سیکھنے کی بھی کوشش کریں نا. یہ تھوڑی ہے کہ یار بس اس نے بتا دیا تو آپ نے لے لیا، اس نے بتا دیا تو آپ نے بھیج دیا. ساتھ خود بھی ایسا بندے کے ساتھ اٹیچمنٹ کریں جو کہ آپ کو اس کا جواب بھی دے، آپ کو اس کو سمجھانے کی بھی کوشش کرے کہ وہ ایسا کیوں کہہ رہا ہے. اور ساتھ میں نے ایک اور بھی آپ لوگوں سے ریکویسٹ کی تھی، کچھ تو بیکار ترین لوگ ہیں، مجھے تو بڑی افسوس ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جو کہ ویڈیو دیکھتے ہیں، ان کو کچھ سمجھ بھی ہوتی ہے، وہ ہو سکتا ہے میری بات سے اتفاق نہ بھی کرتے ہوں. میرے بردرز، میری سسٹرز، یہ میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ کمنٹ میں بچوں کو گائیڈ ضرور کیا کریں، ضرور گائیڈ کیا کریں. یہ ایک نیکی کا کام ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو ایک لیول دے رہا ہوں 2032 اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں یہ غلط لیول دے رہا ہوں، 2040 ہونا چاہیے، تو آپ لکھ دیں بھائی، آپ اپنی تھوڑا سا لکھ کر ریزننگ دے دیں، بچے خوش ہو جائیں گے، ان کو سمجھ آ جائے گی. اگر 2040 آ گیا تو وہ آپ کی عزت بھی کریں گے، میری عزت بھی کریں گے، کیونکہ میرے چینل پہ دیکھا انہوں نے یہ چیز، یعنی کمنٹ میں بے شک دیکھا، آپ کے ذریعے دیکھا، آپ کی بھی عزت کریں گے. خدا را ایسا کام ضرور کیا کریں، لوگوں کو سکھانے کا کام کیا کریں. میں جو یہ یوٹیوب پہ ویڈیو بناتا ہوں وہ اسی لیے بناتا ہوں. اچھا ابھی 2035 پہ چل رہا ہے گولڈ، اور یہ انشاءاللہ منڈے کو نیچے کی طرف حرکت کرے گا، اور آئل جو ہے وہ 76.55 پہ ہے، یہ بھی تھوڑا سا اوپر جائے گا، پھر ریٹریس کر کے اس کو نیچے کی طرف آنا ہے. یہ تھی تمام آج کی میری ویڈیو کا لب لباب. اپنا بے انتہا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.